बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। उर्दू ख़त नस्तालिक लाहौरी तर्ज तख्ती नंबर 6 मुरक्कबात के झेल में आज हमारी 19वीं वीडियो है जो त्वा और हाय मजमुआ या है ज़हक या है जलीबी पर मुश्तमिल है। त्वा से मुराद त्वा और ज़्वा है, सिर्फ नुक्ते का फ़र्क होता है। और हा से मुराद हाय जलीबी है या है मजमुआ या है ज़हक जिसको कहते हैं वो इसमें शामिल है। और ये हा मुख्तलिफ़ मौक़े पर अपने आप को तब्दील कर देती है। तो कभी शुरू में एक शक्ल इख्तियार कर लेती है, दरमियान में दूसरी शक्ल इख्तियार कर लेती है और आखिर में तीसरी शक्ल इख्तियार कर लेती है। इस तरह बाज़ हरूफ के साथ एक सूरत इख्तियार कर लेती है और बाज़ हरूफ के साथ दूसरी शक्ल इख्तियार कर लेती है। यहाँ पर जो हम हा लिख देते हैं तो यहाँ पर पहली हा जो है हाय मरगूली इसको कहते हैं और हाय दो चश्मी है। और ये आखिर वाला यह हा कश वाली हा जो है वो इसके साथ हमने शामिल कर दिया है। तो सबसे पहले हम ये बता देते हैं कि ये कहाँ पे लिखेंगे। तो ये सत्र अव्वल है, सत्र सानी है, नशिस्त और कुर्सी है। सत्र अव्वल सत्र सानी के दरमियान का जो फासला है वो 3 कत है। सानी नशिस्त और कुर्सी के दरमियान का जो फासला है वो 2 से 1/2 2 से 1/2 है, यानी 2.5 कत है और ये 3 कत है। तो इसका जो अलिफ नुमा हिस्सा है तो ये तकरीबन सत्र अव्वल से ऊपर है और उसके बाद निसफ़ त्वा जो है वो भी इस लकीर के ऊपर है और निसफ़ त्वा इस लकीर से यानी सत्र अव्वल से थोड़ी सी नीचे है। उसके बाद फिर ये 2 कत में तकरीबन या 1.5 कत लकीर के नीचे ये मुकम्मल होती है। उसके बाद हाय मरगूली शुरू होती है, कुंडा नुमा हा। इसमें जो शक्ल बनती है तो अंदरूनी जो शक्ल बनती है वो ये समझ ले कि तुख्मे कीड़े की मानंद है और उसकी जो पैमाइश होगी वो लंबाई के अतबार से 1 से 3/4 यानी 2.25 कत है और लंबाई चौड़ाई के अतबार से 1.25 कत। इस तरह ये होते होते ये सत्र सानी के ऊपर इसका कुंडनुमा शक्ल आ जाती है और फिर इसके बाद ये ऊपर 1 कत अंदरूनी और तकरीबन 1.5 कत ये जो हिस्सा है मोटाई के अतबार से हम देखेंगे तो निसफ़ कत ये है। फिर ये आगे फैलता चला जाता है। फिर उसके बाद ये जो 2 चश्मी हा है ये नथने की तरह है, जिस तरह नाक के नथने होते हैं नथनों की तरह है। तो ये हम पहला हिस्सा जो है ये खीरे की तुखम की मानंद है और ये भी 2.25 कत है और ये जो कद्दू के तुखम की मानंद है ये तकरीबन 1.5 कत है, 1 सही 1/2 है और ये 1 सही 3/4 है। फिर ये जो तलवार नुमा शक्ल है और ये कश है, ये जिस तरह हम बताते रहते हैं कि या 9 है या 11 है या 13 है। तो दरमियाने दर्जे की जो कश होगी तो ये तकरीबन हमने इसको 11 कत बनाया है और ये यहाँ से इसके पैमाइश कर लेते हैं। ये जो कुंडनुमा शक्ल आखिर में बनता है तकरीबन ये 1 कत नीचे हम इसको बना देंगे। इस तरह ये जो गहराई होगी वो तकरीबन 1.5 कत ये होगी और आहिस्ता आहिस्ता साथ साथ हम इंशाल्लाह बताते चलेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका अलिफ़ हिस्सा बना देते हैं और वो इस तरह के सही थोड़ी सी कम लेंगे और तकरीबन 2 कत ऊपर अलिफ बना देंगे। अलिफ के लिए करते हैं ये थोड़ा सा पीछे लेके जाएंगे और जब पीछे लेके जाएंगे तो फिर त्वा का जो निसफ़ हिस्सा है इसको इस लकीर से थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे और फिर उसको गोलाई में इस तरह लेके जाएंगे। फिर यहाँ से दूसरी लकीर लेके जाएंगे, ये निसफ़ कत के बराबर यहाँ पर इसको हम मुकम्मल कर देंगे। तो ये जो लकीर है अंदरूनी वाली ये चलाते रहेंगे और यहाँ पर इसको मौकूफ़ कर देंगे। फिर यहाँ से अंदरूनी शक्ल ये होगी तिकोनी शक्ल इस तरह और ये गोलाई की शक्ल में इस तरह लेके आएंगे और आहिस्ता आहिस्ता इसको एक लंबी पट्टी की शक्ल में इस तरह बना देंगे। इस तरह कि न सीधी है ये पट्टी और न गोल है, मामूली सा यहाँ पर कटा हुआ है, यहाँ पर लचक के कायदे के मुआफिक। तो आहिस्ता आहिस्ता ये भी बता देंगे कि ये जो पैमाइश हो जाएगी वो 1 सही 3/4 ये पैमाइश बन जाएगी और ये 3/4 यानी 1.25 कत ये बन जाएगी। और अलिफ यहाँ से 3 कत वही अलिफ है, अलबत्ता 2 कत सीधा है और तीसरा जो कत है वो टेढ़ा है। और इस तरह ये भी बता दें कि ये तिरछा नुमा है, तिरछा या बरछा नुमा जिसको कहते हैं बरछा है। आहिस्ता इसको इसके साथ करीब करके इसको नीचे हम गिरा देंगे, नीचे लेके आएंगे। यहाँ पर त्वा समझ लो कि त्वा मुकम्मल हो गई है। अब इसके साथ फिर हा को मिला देंगे तो हा यहाँ पर ये ख़त्म कर देंगे और यहाँ से
یہ تقریباً ایک قط اس طرح ایک خانہ بنا دیں گے جو ایک قط کے برابر ہو. آپ یہاں پر اس کو دیکھ سکتے ہیں. آرام سے اس کو میں بنا دیتا ہوں. یہ گولائی میں ہم نے مکمل کر دی ہے. پھر اس کو نصف قط اس کے ساتھ اور موٹا کر دیں گے اس کو، اور اس کو نیچے گولائی کی شکل میں نیچے لائیں گے. نیچے یہاں سے نکلتی ہی تو اس کو ہاتھی کے سونڈ کی طرح اس کو پھیلا دیں گے. ہاتھی کے سونڈ کی طرح اس کو ملاتے ہی پھر یہاں سے ایک معمولی سا یہ جو لکیر ہے اس میں سے تھوڑا سا باہر نکال کے یہ اس طرح لے کے آئیں گے، اور اس طرح ایک اور پٹی اس میں سے نکال دیں گے. یہ تھوڑی سی موٹی ہو گئی یہ لکیر، اور پھر اس کے بعد اس کو گولائی کی شکل میں باہر اس کو لے کے آئیں گے. اندرونی طور پر اور باہر طور پر یہ پڑی راہ کی طرح بنا دیں گے. یہ پڑی راہ بن گئی ہے، اور پھر اس کو یہاں بند کر دیں گے. تو یہ جو شکل بنے گی کھیرے کے تخم کی مانند بنے گی، تخمی کھیرا. تو لمبائی تو میں نے بتا دی ہے کہ 1 صحیح 3/4 ہے، اور چوڑائی بھی 3/4 ہے. جب یہ بن گئی ہے، بند ہو گئی ہے، تو پھر اس کو اس کے ساتھ ایک اور لکیر لگا دیں گے. یہاں یہ جو لکیر ہے اس میں سے تھوڑا سا بڑا بنا دیں گے، تھوڑا سا اوپر بنا دیں گے، اور اسی طرح یہاں سے پھر یہ سنما شکل اس کی طرف لے کے جائیں گے، اور اس طرح یہ بھی اور موٹا بنا دیں گے یہاں سے، اور پھر یہاں پر پتلا بنا دیں گے. آہستہ آہستہ اس کو ہم مکمل کرنے کی کوشش کر دیں گے. تو یہ جو شکل بنے گی کدو کے تخم کی مانند بنے گی، اور یہ 1 سے 1/2 یعنی نصف قط 1.5 قط لمبائی کے اعتبار سے، اور نصف قط پونا قط تقریباً یہ چوڑائی کے اعتبار سے بن جائے گی. اور یہاں پر بھی اس طرح کٹ بنا دیں گے، اور یہ تھوڑا سا اس کو اس اینگل پر بنا دیں گے. یہ تھوڑا سا اس ایک ہی لکیر کے ساتھ اس کو کر دیں گے. پھر یہاں سے اس کی پیمائش کر لیں گے 2 3 4 5 6، اور 6 کے بعد یہاں 2.5 قط یہاں پر اس کی گہرائی ہو جائے گی. تو 7 8 9 10 اور یہ 11، اور یہاں یہ مکمل کر دیں گے. یہاں قلم کو تھوڑا سا ترچھا پکڑ کے، یا یہ کر لیتے ہیں کہ یہاں سے آرام سے گہرائی کی طرف آ جائیں گے، اور تھوڑا سا یہ لکیر ظاہر کر دیں گے، اور اس کے بعد یہ اس کو اوپر اٹھا دیں گے. تو ہم نے لکیر لگا دی ہے، نشانات لگا دیے ہیں. آپ دیکھیں آرام سے نیچے لے کے آئیں گے. اوپر اٹھا دیے پورا قط، یہ اس کے ساتھ ملانے کی کوشش کر دیں گے، اور یہ سونڈ کی طرح اس کو آگے پھیلا دیں گے. پھر یہ اس کے ساتھ ملانے کی کوشش کر دیں گے. یہ حصہ تھوڑا سا سیدھا بنا دیں گے، معمولی سی تھوڑی سی گولائی ہوئی، اور یہ اس کے ساتھ ملانے کی کوشش کر دیں گے. یہ اس میں 1 قط یہاں سے اور یہ 1 قط یہاں سے نکل جائے گا، اور پھر یہ تقریباً 3 قط کے بعد یہ اس کے ساتھ ہم اس کو ملانے کی کوشش کر دیں گے. تو یہ لمبائی 11 قط، یہ 1 قط پورا، یا 1.5 قط لگا دے. تو یہ اس پہ ہم زیادہ محنت کرنی ہے، اور الگ طور پر اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سٹروکس میں تقسیم کر لیں گے. وہ اس طرح کے یہاں سے آپ دیکھیں نیچے لے کے آئیں بغیر کسی پیمائش کے، اور پھر یہاں اوپر اس کو معمولی سے اٹھا دیں گے. اور پھر اس پہ یہ کوشش کریں کہ قلم کو لمبا پکڑ کے اور سیدھا لگا کے اس طرح معمولی سے گولائی، اور پھر اس کو معمولی سے اندر سے برچنما شکل یا کنڈنما شکل اس کو آپ بنا سکتے ہیں. یہ بھی سیدھا ہو جائے گا.
کٹ پین کے ساتھ اگر ہم اس کو بنانا چاہیں تو بھی اسی طریقے پہ بنا دیں گے. اس پہ زیادہ پریکٹس کرنی ہے. مارکر کے ساتھ اگر اس کو لکھیں تو بھی اسی طریقے پہ بنا دیں گے. فوراً نیچے گرا دیں گے اور پھر یہاں سے وقفہ کر کے تھوڑا سا ڈھیلا قلم استعمال کر دیں گے. یہ بنا کے پھر یہ چشمہ بنا دیں گے یا نتھنے بنا دیں گے. بال پین پہ بھی اسی طرح بنا دیں گے. اب دیکھیں آرام آرام سے. یہ سخت ترین لفظ ہے پوری خطاطی میں اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مشکل بنا دی ہے استاذوں نے تاکہ اس پہ زیادہ ہم پریکٹس کر لیں. اور اس میں بہت سارے حروف ہے اور ایک ہی جگہ پہ ہے تو گویا کہ یہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا ہے اور اس پہ ہم نے زیادہ محنت کرنی ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے بھی شیئر کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.